जम्मू कश्मीर असेंबली का बिजनेस आज भी नहीं चला। कल भी जिस तरह से हंगामा बरपाई हुई, आज भी जबरदस्त हंगामा देखने को मिला। स्पीकर अब्दुल रहीम राठौर मेरे साथ हैं। जम्मू कश्मीर लेजिस्लेटिव असेंबली के न्यूज़ 18 से बात करने के लिए धन्यवाद। कल भी आपसे बात हुई, कल भी हंगामा रहा और आज भी यही हंगामा रहा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के लगातार और कांग्रेस के लोग, इंडिपेंडेंट, सब ये कह रहे थे कि आप इस पर डिस्कशन करें, लेकिन आपने आज भी नहीं, आप उसी अपने उस कल के स्टैंड पे कायम रहे। क्योंकि जो मैंने फैसला लिया सोच समझ कर लिया और रूल्स के मुताबिक लिया। देखो ना, सबसे बड़ी बात है, हाउस को अगर चलाना है तो रूल बुक के मुताबिक चलाना है। मैंने इनको कह दिया, एक तो कल जो मैंने रूलिंग दे दी थी कि मैटर इज सब जुडिस, आई स्टैंड बाय दैट, वो तो हकीकत है। मगर दूसरी बात, दूसरा रूल भी मैंने कोट किया। आज उन्होंने फिर एडजर्नमेंट मोशन दी थी। दूसरा रूल जो मैंने कोट किया वो रूल 58 का सब रूल 9 है, जो आज मैंने एक नया रूल किया, जिसमें मैंने कहा कि एडजर्नमेंट मोशन कैन नॉट बी अलाउड if the matter is not primarily the concern of the government। यानी अगर गवर्नमेंट के डोमेन में ये बात नहीं है, जहां पर आप ये एडजर्न मोशन लाना चाहते हैं, उस गवर्नमेंट, जहां पर जो गवर्नमेंट हो, उस गवर्नमेंट के डोमेन में अगर ये बात नहीं है तो फिर आप एडजर्न मोशन अलाउ नहीं कर सकते। बताइए, ये मामला क्या यहाँ के गवर्नमेंट के डोमेन में है? मैं कैसे अलाउ करूं, मुझे बताइए। तो इसलिए मैंने उनको समझाने की कोशिश की। नहीं समझे तो मैं क्या करूं? अगर ये हाउस को नहीं चलने देते तो ये इनका फैसला है। हालांकि मैंने कल भी कहा कि अवाम ने हमारे साथ काफ़ी तवक्कात वाबस्ता की है। अवाम चाहते हैं कि हम उनके मसाइल पर बात करें। ये बात नहीं करना चाहते तो मैं क्या करूं? आज बिजनेस भी बहुत था, प्राइवेट बिजनेस था, आज था, बिल्स थी, आज कई बिल्स तैयार की थी मेंबरों ने, इन्हीं मेंबरों ने की थी। तो उन पर डिस्कशन होता, नए कवानीन बनते डिस्कशन के बाद। मगर इन्हें जब खुद काम नहीं किया, काम करना नहीं चाहा, तो हाउ कैन आई हेल्प? आई कैन नॉट हेल्प इट। इसी बीच जो पीडीपी, एआईपी और पीसी, उन्होंने भी नो कॉन्फिडेंस मोशन, उन्होंने कहा स्पीकर साहब जो है वो कुछ खास अंजाम नहीं दे रहे ड्यूटीज को, वो कॉन्फिडेंस उनको बदलना चाहिए। उन्होंने एक नोटिस दी है। ठीक है, दे दिया नोटिस, उसमें क्या दिक्कत है? उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर उन्हें नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया है, हम हाउस में रखेंगे। अगर उनकी मोशन कामयाब होती है तो आई विल गो। उसमें क्या दिक्कत है? उसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई भी ला सकता है। आई वेलकम दैट, नो प्रॉब्लम। तो मतलब आप हर्ट नहीं है कि उन्होंने? नो, आई एम नॉट हर्ट एट ऑल, नो क्वेश्चन। अगर मेंबरान को कॉन्फिडेंस नहीं है तो उसमें मैं क्या करूं? लेकिन एनसी के लोग जो है वो कह रहे हैं कि स्पीकर साहब को, हम स्पीकर साहब से बात कर रहे हैं, उनको समझाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन हम नो कॉन्फिडेंस मोशन के साथ नहीं है। बीजेपी भी यही कह रहे हैं कि स्पीकर जो है वो अच्छा कर रहे हैं, क्योंकि हमने आज देखा बीजेपी लोग भी, जो आप जब बात कर रहे थे, वो उसको मेज थपा के उसको अप्रिशिएट कर रहे थे। देखिए, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है कि मेरी बातों से कोई कौन खुश होता है, कौन नाराज होता है। मुझे उससे गर्ज नहीं है। मुझे सिर्फ गर्ज है कि कवायद और जवाबित के तहत ये हाउस चलना चाहिए, क्योंकि हमारी बात जो होती है एक प्रेसिडेंट बन जाता है। हमें गलत प्रेसिडेंट्स नहीं बनाने हैं। पूरा मुल्क हमारी तरफ इस वक्त देख रहा है, लिहाजा हमें कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जो जवाबित के खिलाफ हो, जो कवायद के खिलाफ हो, जो आइन के खिलाफ हो, जो कानून के खिलाफ हो। हमें कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए। लिहाजा मैं सही बात करता हूँ, उस मेरी बात से कोई खुश होता है तो ठीक, नहीं होता तो तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन कहीं ना कहीं उसको एक सियासी रंग दिया जा रहा है, कहा जा रहा है कि स्पीकर जो है दबाव में काम कर रहे हैं, और दबाव यह है कि बीजेपी के दबाव में, कहीं ना कहीं इस पर भी जो अपोजिशन वाले कह रहे हैं। मैं किसी दबाव में न कभी आया हूँ ना आ जाता हूँ, कभी नहीं, ना आऊँगा आगे कभी। मैंने कभी दबाव के तहत काम नहीं किया अपनी पूरी ज़िंदगी में। मेरी ज़िंदगी जो है एक खुली किताब है। मैंने हमेशा फेयरलेसली काम किया है। कोई नाराज़ हो, कोई खुश हो, मैं वही करता हूँ जो सही होता है। कुछ मेंबर ये भी कह रहे थे, कहते हैं ना, एक शायर ने कहा है कि अपने भी नाराज मुझसे, अपने भी खफा मुझसे, बेगाने भी नाखुश, मैं ज़ाहिरी हिलाल को कभी कह न सका कांद। लेकिन जो पिछले 2 दिन में जो हुआ, उससे क्या, उसको आप किस तरह से लेते हैं? आपको लगता है कि इसको अवॉइड किया जा सकता था और बेटरली अवॉइड किया जा सकता था? देखिए ना, मोशन लाना हर मेंबर का उसका हक होता है, वो ला सकता है, कोई भी मोशन ला सकता है। लेकिन जब स्पीकर की रूलिंग आती है, कवायद के मुताबिक आती है, फिर मेंबर को एक्सेप्ट करना चाहिए।
کیونکہ سپیکر تو ممبران کے ووٹ سے ہی بنتا ہے، ان کے اعتماد سے بنتا ہے. جب سپیکر صاحب جو انہوں نے بنایا ہے سپیکر کو، سپیکر کی رولنگ آئی تھی، اس کو اس رولنگ کو ایکسپٹ کرنا چاہیے، پھر ہاؤس کو چلنے دیا جانا چاہیے. اور بھی کام ہے، اور بھی کام ہوتے ہیں ہاؤس میں، اتنے کام ہیں. کالنگ اٹینشن موشنز 8 آج 8 تھی، کل بھی 8 تھی. وہ بھی لوگوں کے مسائل تھے، اس میں لوگوں کے مسائل کے بارے میں جانکاری ملتی ہے پورے ایوان کو. کوشچنز تھے، کل بھی کوئی 30-40 کوشچن تھے، آج بھی 30-40 کوشچن تھے، سب لیپس ہو گئے. اسی طرح کل ریزولوشنز تھے، 7 ریزولوشنز. سب سے پہلا ریزولوشن کل تھا کہ اسٹیٹ کو ریسٹور کیا جانا چاہیے. یہاں پر اس پر بھی ڈسکشن ہو جاتی، سارے ممبران اپنے خیالات کا اظہار کرتے. نہیں اٹھایا انہوں نے، کرنے نہیں دیا، اس لیے وہ بھی لیپس ہو گیا. وہ ریزولوشن ایک ہی نہیں، 7 ریزولوشن تھے، وہ بھی لیپس ہو گئے. آج پرائیویٹ ممبرز بلز تھی، کوئی 33 کے قریب بلز تھی. اچھا، جب آپ نے ان پر بحث کرنے کی اجازت نہیں دی، آپ نے ان پر بحث نہیں کی، تو وہ بھی فی الحال تو سرد کھانے میں چلے گئی وہ بلز. تو اس لیے نقصان عوام کا ہوتا ہے. ممبران کا ہو نقصان یا نہ ہو، عوام کا نقصان نہیں ہونا چاہیے. اور ایز ریسپانسبل ممبرس ہمیں لوگوں کے مفاد کو پہلی ترجیح دینی چاہیے. تو آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں نیشنل کانفرنس کی جو آپ کے مطلب جو نیشنل کانفرنس کے ورکر جو ممبرس ہیں انہوں نے تھوڑا جلد بازی کی اور زیادہ انہوں نے اس کو مجھے لگتا ہے کہ حد سے گزرے تھوڑا سا. یہ ٹھیک ہے، میں نہیں کہتا ہوں کہ انہوں نے موشن کیوں لایا. انہوں نے موشن لایا، ٹھیک کیا، اپنے خیالات کا اظہار بھی کیا کہ جو کچھ جو وقف امینڈمنٹ ایکٹ ہے اس سے جو کچھ ہوا ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں. یہ میسج تو انہوں نے بھیج دیا، یہ تو ٹھیک ہے، وہ اس کے ساتھ نہیں ہے، ٹھیک، دنیا جانتی ہے، دنیا کو پتا ہے. ہمیں ہاؤس ایڈجورن بھی کرنا پڑا، تو کاروائی بھی سمجھو ملتوی ہو گئی، کیونکہ جب انہوں نے کاروائی کرنے کی اجازت ہی نہیں دی. تو ایک میسج گیا کہ یہ اس کے خلاف ہے. اور کیا چاہیے ان کو، اس سے زیادہ کیا چاہیے؟ اب آپ اس کو انسسٹ کر رہے ہیں، آگے لے جا رہے ہیں، مجھے نہیں لگتا کہ ٹھیک بات ہے. تو کل اگر یہ ہوتا ہے تو کیا رہے گا آپ کا؟ آپ تو یہ فائنل ہے آپ کی طرف سے کہ اس پہ کوئی بات نہیں ہو سکتی؟ میں دیکھو نا، میں نے کہا کہ جو میں نے فیصلہ دیا ہے سوچ سمجھ کر دیا ہے، آئین اور قانون کے مطابق دے دیا ہے، رولز کے مطابق دے دیا. میں کیسے چینج کروں؟ جو فیصلہ قواعد کے مطابق ہو، ضوابط کے مطابق، میں اس کو کیسے چینج کروں؟ اب یہ دیکھو نا، ایک رول ہے کلیئر، آئین بھی ہے. جب کورٹ میں کوئی مسئلہ گیا تو ہمیں کورٹ پر بھی بھروسہ رکھنا چاہیے. ملک کی سب سے بڑی عدالت پر مسئلہ گیا ہے، دیٹ از دا سپریم کورٹ آف انڈیا، ہائیسٹ ٹیمپل آف جسٹس انڈیا. وہاں پر گیا، ایک ریٹ پیٹیشن نہیں کہ میری اطلاع ہے کہ 1 درجن کے قریب ریٹ پیٹیشنز وہاں پہلے ہی دائر ہو چکی ہے. اور بڑے بڑے وکلا جو ہیں وہاں پر انگیج کیے گئے ہیں اس مسئلے کو وہاں پر لیڈ کرنے کے لیے. لیٹ اس ویٹ فار سپریم کورٹ ججمنٹ. آپ کیا کر سکتے ہیں یہاں پر؟ فرض کیجیے آپ 10 دن یہاں پر شور کرتے رہیں گے، اسے یہ قانون بدل سکتا ہے کیا؟ اسے بہتر ہے کہ جس کو اگر کوئی انٹرسٹ ہے کہ بھئی یہ قانون بدلنا چاہیے، یہ منسوخ ہونا چاہیے، وہ بھی عدالت میں جائے، اس میں کیا دقت ہے؟ کیا آپ کی عمر صاحب یا فاروق صاحب سے اس پر بات ہوئی؟ کیا ان کا کوئی بات ہوئی؟ میں نے ان کے ساتھ اس کے پاس کوئی بات نہیں کی. میں نے کیا وہی جو رولز نے مجھے بتایا، آئین نے مجھے بتایا. میں نے ان کے ساتھ کوئی بات نہیں کی. نیوز 18 سے بات کرنے کے لیے شکریہ. کیمرہ مین چاند کے ساتھ میں سمیر بٹ، نیوز 18 جموں.